बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, अब से कुछ देर पहले अदालत की जानिब से एक बहुत बड़ा फैसला आया है। हमजा शहबाज की पंजाब में हुकूमत ख़त्म कर दी गई। मैं पहले दिन से ये बात कर रहा था कि पाकिस्तान की अदालतें इस इम्पोर्टेड हुकूमत को घर भेजेंगी, चूँकि हमजा शहबाज की जो पंजाब में अदालत बनी थी वो गैर आइनी और गैर कानूनी तरीके से बनी थी और इसको अदालत ने ही घर भेजना था। मैं पहले दिन से ये बात कर रहा था कि हमजा शहबाज की हुकूमत को अदालत से बड़ा झटका लगेगा और आज ऐसा ही हुआ है। अदालत की जानिब से एक बहुत बड़ा फैसला आ गया है। अदालत ने पंजाब में हमजा शहबाज की हुकूमत खत्म कर दी है। दोबारा इमरान खान हुकूमत बनाने की पोजीशन में आ चुके हैं। ये सारी इंपॉर्टेंट खबर है, आज की सबसे बड़ी पॉलिटिकल डेवलपमेंट है पंजाब के अंदर। एक दफा फिर जो पंजाब असम्बली में आदादो शुमार है, जो नंबर गेम है, वो अहमियत इख्तियार कर गए हैं। ये सारी तफसील क्या है मैं आपको बताता हूँ। अब से कुछ देर पहले इस केस की अहम समाअत थी। मैं भी अब से कुछ देर पहले ही अदालत से बाहर निकला हूँ, जहां पर पीटीआई के वकला ने अपने दलाइल दिए और मुस्लिम लीग नून के जो वकला थे बशमूल एडवोकेट जनरल पंजाब, उन्होंने अपने दलाइल दिए। लेकिन पीटीआई के वकला ने ये अदालत को कायल करने में कामयाब हो गए कि जो वजीर आला हमजा शहबाज का इंतखाब हुआ, जो फ्लैटिस होटल के अंदर वो इंतखाब किया गया, स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ ने उनके ओहदे का हलफ लिया, वो तमाम चीजें जो हैं वो गैर कानूनी थी, गैर आईनी थी, वो दोबारा इंतखाब होना चाहिए। अब मामला क्या है? मामला यह है कि इस वक्त कंफ्यूजन फैलाई जा रही है। मामला यह है कि एक अबहम है कि आखिर ये फैसला हमजा शहबाज के हक में आया है या हमजा शहबाज के खिलाफ आया। मेरे पास इस वक्त नंबर गेम मौजूद है कि पंजाब असम्बली में वजीर आला बनने के लिए कितने वोट दरकार होते हैं, नून लीग के पास कितने वोट हैं, पीटीआई के पास कितने वोट हैं, चौधरी परवेज इलाही कल दोबारा पंजाब के वजीर आला बन सकते हैं या हमजा शहबाज दोबारा वजीर आला बनेंगे। इस हवाले से मैं आपको तफसीलात बताता हूँ। देखिए, पंजाब में वजीर आला बनने के लिए आपको पंजाब असम्बली के अंदर जो आदादो शुमार चाहिए वो तादाद है 186। 186 वोट आपको दरकार होते हैं अगर आपने वजीर आला मुंतखब होना है। 16 अप्रैल को जो इलेक्शन हुआ था जिसमें हमजा शहबाज वजीर आला मुंतखब हुए थे, उस टाइम हमजा शहबाज को 197 वोट पड़े थे, 197। वो तमाम वोट उसमें शामिल थे जो तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ अरकान थे, यानी वो लोग जिन्होंने हमजा शहबाज के ऊपर अदम एतमाद का इजहार नहीं किया था, उस्मान बुज़ार पर अदम एतमाद का इजहार किया था और हमजा शहबाज पर एतमाद का इजहार किया था। यानी तहरीक इंसाफ के वो मुनहरिफ अरकान, अलीम खान, जहांगीर तरीन, तमाम ग्रुप के लोग जो हैं वो शामिल हैं हमजा शहबाज के पहले वाले इलेक्शन में। वो वोट बनते हैं 197। इलेक्शन कमीशन का फैसला आया, वो तमाम वोट जो मुनहरिफ हुए थे उन लोगों के वोट निकाल दिए गए। इस एतबार से हमजा शहबाज के वोट रह गए 172, 172। इसमें मुस्लिम लीग नून के जो हैं वो 162 वोट है। 7 वोट जो हैं वो पीपल्स पार्टी के हैं, 3 आजाद अरकान के वोट हैं और 1 राहे हक पार्टी का वोट है। चौधरी निसार अली खान आजाद रुकन की हैसियत से मुंतखब हुए थे, लेकिन उन्होंने अपना वोट काउंट नहीं किया था। अब इसमें से 165 में से 4 ऐसे लोग हैं जो मुस्लिम लीग नून से मुनहरिफ हो गए थे और तहरीक इंसाफ में चले गए थे, लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि वो दोबारा मुस्लिम लीग नून में वापस आ गए हैं। इस एतबार से मुस्लिम लीग नून की जो कुल तादाद है कल होने वाले इंतखाब के अंदर वो 172 है। पीटीआई की जहां पर बात करें तो पीटीआई के पास जो है वो 183 वोट थे, 183 सीटें थी पंजाब असम्बली के अंदर। सारे लोगों को मिलाकर 25 लोग तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ हो गए। इस एतबार से 158 सीटें रह गई पंजाब असम्बली में तहरीक इंसाफ की। अब अगर वो तमाम वोट, चूंकि वो वोट काउंट नहीं हो सकते सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक, जितने भी मुनहरिफ अरकान हैं उनके वोट काउंट नहीं होंगे। इस एतबार से इस वक्त मुस्लिम लीग नून के पास 172 वोट है और तहरीक इंसाफ के पास मुस्लिम लीग काफ के 10 वोट मिलाकर 168 वोट है। 158 उनके अपने हैं, 10 अगर मुस्लिम लीग काफ के मिला लिए जाएं तो 168 बनते हैं। अब जब ये कल इंतखाब होगा तो दोनों जमातों की जो अक्सरियत, जिनको जो आदादो शुमार चाहिए, वो ये हासिल नहीं कर सकेंगे। 186 वोट चाहिए। अब जब पहला इंतखाब होगा और दोनों जमातें वो फिगर को क्रॉस नहीं कर सकेंगी 186 को, तो दोबारा इंतखाब होगा। कुछ ही देर बाद दोबारा इंतखाब होगा। उस इंतखाब के अंदर ये देखा जाएगा कि जिस जमात के ज्यादा वोट है
جس وزیر اعلیٰ کے زیادہ ووٹ ہیں وہ دوبارہ وزیر اعلیٰ منتخب ہو جائے گا۔ اس حوالے سے کل حمزہ شہباز کے دوبارہ وزیر اعلیٰ بننے کے امکانات تو ہیں، لیکن ایک بات اس میں بڑی دلچسپ ہے کہ چودھری پرویز الہی کے پاس دوبارہ یہ موقع آیا ہے کہ وہ پنجاب کی سیاست کے اندر کوئی کھلبلی مچائیں، پنجاب کی سیاست کے اندر کوئی ہنگامہ کھڑا کریں۔ اگر وہ تمام لوگ جو مسلم لیگ نون کے منحرف ہوئے تھے وہ دوبارہ پی ٹی آئی کے ساتھ آ جاتے ہیں، وہ دوبارہ پی ٹی آئی کا ساتھ دیتے ہیں اور ان کے کہنے کے اوپر کچھ ایسے لوگ مسلم لیگ نون کو کے اندر وہ بھی تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ پرویز الہی صاحب کو ووٹ دیتے ہیں، تو کل پنجاب میں سچویشن تبدیل ہو سکتی ہے۔ لیکن جہاں پر میں نمبر گیم دیکھتا ہوں، جہاں پر مجھے یہ اعداد و شمار نظر آتے ہیں، وہاں پر یہی نظر آتا ہے کہ حمزہ شہباز جو ہیں کل دوبارہ وزیر اعلیٰ بن جائیں گے۔ لیکن آج کے دن میں حمزہ شہباز کو بہت بڑا جھٹکا لگا ہے۔ حمزہ شہباز کی حکومت ایک وقت میں ختم ہوئی ہے، عثمان بزدار کو دوبارہ نگران وزیر اعلیٰ بنایا گیا ہے، ایک دن کے لیے ہی صحیح، لیکن دوبارہ پنجاب کے اندر جو ہے وہ ایک آئینی اور ایک سیاسی بحران نے جنم لیا ہے۔ ابھی بھی یہ وقت ہے کہ پاکستان میں یہ جو آئینی اور سیاسی بحران جنم لے رہے ہیں ان کو دور کرنے کا سب سے بہترین حل یہی ہے کہ پاکستان میں دوبارہ عام انتخابات کروا دی جائے۔ پنجاب سب سے بڑا صوبہ، وہاں پر ایک پولیٹیکل کرائسس جنم لے چکا ہے، وہاں پر ایک ایسا کرائسس جنم لے چکا ہے جس نے جو ہے وہ کچھ عرصہ پہلے بھی یہ معاملہ سارے کیے کہ یہاں پر جو ہے وہ ایک فلیٹیز ہوٹل کے اندر وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہوا، اس کے بعد ہم نے دیکھا بجٹ جو ہے وہ منظور کروایا گیا ایوان اقبال سے۔ تو آج یہ فیصلہ اس بات کی بھی نشاندہی ہے کہ پنجاب کے اندر جو تماشا چل رہا ہے وہ ابھی چلتا رہے گا، پنجاب کا تماشا ختم نہیں ہوا۔ آج جو میں نے اس کیس کی کارروائی دیکھی ہے، جو 4-1 سے فیصلہ آیا ہے، ایک معزز جج صاحب ہیں جنہوں نے اختلاف کیا ہے باقی چاروں سے، لیکن باقی چاروں کا یہ ان کا فیصلہ ہے کہ پنجاب میں جو الیکشن ہوا تھا حمزہ شہباز کا وہ کل عدم اس کو قرار دیا گیا ہے۔ 16 اپریل کو جو الیکشن ہوا تھا اس سے پہلے کی جو سچویشن تھی وہ بحال کر دی گئی ہے، یعنی نگران وزیر اعلیٰ عثمان بزدار ہوں گے اور حمزہ شہباز جو ہیں وہ آج کے دن وزیر اعلیٰ پنجاب نہیں رہے۔ یہ ایک جھٹکا ضرور ہے، لیکن بعض لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ حمزہ شہباز کو دوبارہ مضبوط طریقے سے وزیر اعلیٰ بنانے کے لیے یہ سارا کام کیا گیا۔ اب سے کچھ دیر پہلے صدیق جان بڑے زبردست صحافی ہیں، کورٹ کی رپورٹنگ کرتے ہیں، میں ان کا ٹویٹ بھی دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے بھی یہ لکھا ہے کہ زیادہ خوشی منانے کی ضرورت نہیں ہے، عثمان بزدار ایک دن کے وزیر اعلیٰ تو بن گئے ہیں، لیکن حمزہ شہباز کو دوبارہ مضبوط طریقے سے وزیر اعلیٰ بنانے کے لیے یہ سارا اقدام کیا گیا ہے۔ پی ٹی آئی کے جو وکلا ہیں اظہر صدیق، اب سے کچھ دیر پہلے میری ان سے بھی بات ہوئی، میری ملاقات بھی ہوئی ہے ان سے عدالت کے اندر، وہ بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ یہ جو سارا معاملہ ہے یہ حمزہ شہباز کو دوبارہ وزیر اعلیٰ بنانے کے لیے کیا گیا ہے، یہ دوبارہ جو ہے وہ حمزہ شہباز کو مضبوط طریقے سے وزیر اعلیٰ بنانے کے لیے کیا گیا ہے۔ زیادہ بہتر یہ ہوتا کہ حمزہ شہباز کو جو ہے وہ اس حوالے سے ڈی نوٹیفائی کیا جاتا، نااہل کیا جاتا کہ چونکہ منحرف اراکین کے ووٹوں کو لے کر انہوں نے 2-2.5 مہینے یا جتنے عرصہ بھی رہے ہیں وہ وزیر اعلیٰ رہے ہیں، تو ان کا جتنا ٹینیور ہے وہ تمام غیر آئینی اور غیر قانونی ہے۔ بہرحال عدالت نے یہ فیصلہ نہیں دیا۔ اب پی ٹی آئی کے وکلا یہ بھی بات کر رہے ہیں کہ وہ اس فیصلے کو چیلنج بھی کر سکتے ہیں، سپریم کورٹ میں چیلنج کیا جائے گا یا کہاں چیلنج کیا جائے گا یہ پی ٹی آئی کے وکلا بتائیں گے۔ اس حوالے سے میرے پاس کوئی اور اپڈیٹ، کوئی اور ڈیولپمنٹ آئے گی میں ضرور آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔